अस्सलाम वालेकुम जी। अंबर की दुनिया कैसी हैं जी मेरी प्यारी शहजादियाँ बहनें शहजादे भाई सब ठीक ठाक है। तो अल्लाह का शुक्र है मैं भी ठीक हूँ और दुआ करती हूँ अल्लाह ताला आप लोगों को भी ठीक ठाक रखे। तो आज की वीडियो का अनुमान है जी हमारा ये कि आप कुछ ना कुछ हिस्सा डालें इस नेकी में जो मैं कमा रही हूँ। जैसा कि मैंने पिछले दिनों वीडियो बनाई थी उसमें मैंने कहा था कि आप कोई चीज़ मुझे भेजना चाहें, ये मेरा मतलब कोई अच्छी अच्छी बातें, कोई वाकया या कोई हदीस शरीफ, तो इंशाल्लाह अपने चैनल के वसूख से पे मैं लेके आऊँगी उसको स्क्रीन पे, और जो भी देखेगा उस पर अगर किसी ने अमल कर लिया उसमें आपका हिस्सा भी डल जाएगा जो कि आपके लिए सदका जारिया रहेगा। जब तक वो उस पर अमल करेगा तो आपके हिस्से में भी ये नेकी जाती रहेगी। तो मेरी आबदा जी ने बहना ने मुझे भेजा है DH से बहुत अच्छा सा आज वाकया। आज हदीस शरीफ की जगह आज हम वही सुनाएंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम तलावत शुरू कर लें। औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहीम। व मिन हैसु खरजता फवल्ली वजहका शत्रल मस्जिदिल हरम व इन्नहु लल हक्कु मिन रब्बिका व मल्लाहु बिगाफिलिन अम्मा तामलून। ये थी तलावत। अब हम पढ़ते हैं तर्जमा। तर्जमा इसका इस तरह से है जी। और अल्लाह तुम लोगों के अमाल से बेखबर नहीं और यहाँ से भी तुम्हारा गुजर हो अपना रुख मस्जिद हराम की तरफ फेर लिया करो। ये आज की हमारी तलावत है और उसका तर्जमा है। और आज हम सुना रहे हैं आपको वाकया है जी हमारा आबदा जी ने भेजा हमें DH से, हमारी प्यारी सी बहना ने। तो उम्मीद करती हूँ आप लोग भी जो भी आपके पास अच्छी चीज़ होगी मुझे ज़रूर व्हाट्सएप पे मेरा ख्याल नंबर होगा, अगर किसी बहन के पास नहीं है तो वो रिसर्च करे अंबर की दुनिया, और अंबर की दुनिया में जाके आप कहें कि और राब्ते बहाल करें, उस वीडियो में मेरा नंबर है, ठीक है। एक में और में भी मैंने दिया हुआ है, अब मुझे वो वीडियो याद नहीं है। बहरहाल ये और राब्ते बहाल करें में मेरा है नंबर, तो आप व्हाट्सएप पे मुझे सेंड कर सकती हैं अपना कोई भी अच्छा सा मैसेज जो देना चाह रही हैं अपनी मुसलमान बहनों को। हो सकता है आपकी बात कोई दिल को लगे और हमारे अमलों में इजाफा हो जाए, अल्लाह ताला कोई हमसे नेक अमल करा ले। और आज का हमारा जी आबदा जी हैं और कल हमारी है फातिमा जी, ठीक है। कल फातिमा जी से हम जो उन्होंने इतना अच्छा भेजा ना मुझे, इंशाल्लाह कल मैं वो आपको सुनाने वाली हूँ, ठीक है। हाँ जी, वाकया है जी इस तरह से। अस्सलाम वालेकुम। पहले अपना आबदा जी की तरफ से अस्सलाम वालेकुम, ठीक है। आज भी मैं बताती हूँ कि एक बद्दू नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि हश्र में हिसाब कौन लेगा। बद्दू नबी पाक से पूछ रहा है कि क़यामत के रोज हमारा हिसाब किताब कौन लेगा। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बद्दू यानी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह, यानी कि अल्लाह लेगा साहब हमारा। तो बद्दू खुशी से झूम उठा और चलते चलते कहने लगा, बखदा तब तो हम निजात पाएंगे, बखदा तब तो हम निजात पाएंगे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा वो कैसे। आपने अर्ज किया, अल्लाह करीम है और करीम जब काबू पा लेता है तो माफ कर देता है। सुभान अल्लाह, उसको इतना फख्र था। तो उसने अर्ज किया, अल्लाह करीम है और अल्लाह करीम है, जब काबू पा लेता है तो माफ कर देता है। तो बद्दू चला गया, मगर हमारे यानी कि मगर जब तक नजर आता रहा हमारे नबी पाक उसको जाते देखते रहे हैं और इसका जुमला दोहरा कर फरमाते रहे, कद्दो जद रब, यानी कि ये वो कहते रहे। और इसका मतलब यानी कि उसने रब को पहचान लिया, यानी कि बद्दू ने रब को पहचान लिया। या रब करीम, हम गुनाहगारों का भी यकीन एक अमल कर दे। हम दुआ करते हैं अल्लाह से कि हम गुनाहगारों का भी उस बद्दू की तरह का यकीन कर दें कि अल्लाह करीम है। तो अल्लाह करीम है और वो माफ करने वाला है, इंशाअल्लाह हमें भी वो माफ कर देगा। तो ये थी आज की बहुत प्यारा सा वाकया, हमारी आबदा जी ने हमें भेजा था, मैंने आपकी नजर कर दिया है। अब इंशाअल्लाह कल मेरी फातिमा ने जो भेजा है मुझे, वो भी जब आप लोगों को बताऊंगी तो इंशाअल्लाह उसका भी आप कहेंगे कि वाह वाह वाह, बड़ी काम की चीज है। यकीन माने ये तो
جو فاطمہ جی نے بھیجی وہ تو ہر بندے کے کام کی چیز ہے، وہ بھی میں نے پہلی دفعہ زندگی میں سنی ہے۔ تو ٹھیک ہے، ہم ویڈیو کا وقفہ لیتے ہیں۔ تو جی پیاری بہنوں، جیسا کہ آج جمعہ ہے، جمعۃ المبارک میری طرف سے بہت زیادہ۔ دوسرا یہ کہ یہ جو دن ہے یہ ہمارے پتہ آپ کو سوگ کے دن ہے۔ جس سوگ کے دنوں میں ہم نے کیا کرنا ہے، اللہ سے بہت زیادہ ہم نے معافی تلافی کرنی ہے، اور ساتھ ہم نے نفل پڑھنے ہیں، اور ساتھ ہم نے استغفار پڑھنی ہے بہت زیادہ۔ اور اس کے ساتھ ساتھ کیا کرنا ہے، کہتے ہیں نا کہ جو آنسو بہاتا ہے نا، ان کی تکلیف کو یاد کر کے، ان کو یاد کر کے، ان کی مشکلوں کو یاد کر کے اپنی آنکھوں کے سامنے لا کے، جس کی آنکھ سے ایک آنسو بھی بہہ گیا، ان کی یاد میں امام حسین کے، امام حسن کے، حضرت علی کے، اور شہید کربلا والوں کے، 14 معصوموں کے، 4 یاروں کے، یعنی کہ بیبیاں پاک دامن کے، تو ایک آنسو بھی بہہ گیا ان کی یاد میں، تو ہم سمجھے بخشے گئے۔ وہ آنسو اتنا قیمتی ہوگا آپ کا جو ان کی یاد میں بہے گا۔ کوشش کرنی کہ ان کی یاد میں آنسو بہانا ضرور۔ ٹھیک ہو گیا، ایک تو یہ بات تھی۔ دوسری بات یہ کہہ رہی ہوں کہ موسم ہے برسات کا، برسات کے موسم میں محبت کرو اپنے بچوں سے، بہت زیادہ محبت کرو۔ میں کہتی ہوں کہ محبت اس طرح سے کرو کہ ہمارا یعنی کہ دنیا میں اللہ کے سوا ہماری اولاد کے علاوہ اور کوئی نہیں ہے۔ کبھی مت دیکھو کہ ہمارے آس پاس بھی کوئی ہے، کوئی خالہ، کوئی ماموں، کوئی چاچو، کوئی بابا، یہ سب رشتے اب ہو گئے ہیں فیل۔ ہمارا رشتہ صرف رہ گیا ہماری اولاد تک۔ تو اس اولاد کو جو تو ابھی چھوٹی ہے، ان میرڈ ہے، ان سے تو آپ بے پناہ محبت کریں، اور جو آپ کی شادی شدہ اولاد ہے، بڑی ہے، فارغ ہو گیا آپ اپنی ذمہ داری سے، ان سے بھی زیادہ محبت کرو۔ وہ کیوں بھلا؟ اس سے آپ کا ایک پورا خاندان جڑا ہوا ہے، آپ کی پوری ایک نسل جڑی ہوئی ہے، اور اس نسل کو لے کے آپ نے چلنا ہے۔ تو وہ ایک موتی لڑی کا یعنی کہ ایک پوری لڑی جو اس موتی اس میں پرویا جائے گا اس لڑی میں، تو وہ ان کو کیوں خوش کرنا ہے؟ اس کی بیوی کو ساتھ، بیٹے کو نہیں کرنا، ساتھ بیوی کو بھی کرنا ہے، کیونکہ ہمیں ان کی ضرورت پڑتی رہتی ہے، چاہے شادی کر دیں، چاہے کنوارے ہوں، کیسے بھی ہوں، اولاد تو اولاد ہی ہے نا ماں باپ کے لیے۔ تو بہت ساری ہمارے یہ گلی میں پچھلے دنوں میں نے سنا، سامنے گلی ہماری میں ادھر ایک ماں جی رہتی تھی، یعنی کہ بہت ہنس مکھ۔ اکثر کبھی میں نے سبزی لینے جانا نا، تو راستے میں اس نے مجھے پکڑ کے باتوں میں لگا لینا، بڑی ہنس کے بڑی، میں نے کہا کتنی سکھی ہے، بڑی ایسے، حالانکہ مجھے جانتی بھی نہیں اتنا، اس کے باوجود بڑی میرے ساتھ وہ فری ہونے کی کوشش کرتی تھی نا۔ تو میں کہنا پتہ نہیں کیا بات ہے۔ تو پھر اگلے دن وہ میری کلثوم جی، جو آپ کلثوم کو تو اچھی طرح جانتے ہیں، اس نے بتایا کہ یہ باجی جو رہتی ہے نا ادھر ہماری گلی میں، اس کا بیٹا بھی ہے اوپر والے پوشن میں رہتا، اور بیٹی ساتھ ہی رہتی، 2 گھر چھوڑ کے تیسرا گھر۔ کھانا بھیجتے ہیں ضرور، مگر وہ سارا دن اکیلی رہتی ہے، اتنا نہیں کرتے، یا کبھی ان کو اوپر بلا لیں، یا وہ یہ اوپر چلی جائے۔ اس طرح سے ان کا رشتہ چل رہا ہے بہو اور بیٹی کے ساتھ، یعنی کہ اپنا بیٹے اور بہو کے ساتھ۔ اور اس کے علاوہ یہ ہے کہ جو اس کی بیٹی تھی وہ عمرہ کر کے آئی ہے، ساتھ اس کی نواسی بھی، اور کہہ رہی اتنی سی اس نے اس کو کھجوریں دی ہیں، اور ایک پانی کی بوتل دی ہے جو کہ آب زمزم تھا، اور بس رسماً اس طرح کا اس نے یعنی کہ بیٹی نے ماں کے ساتھ کیا سلوک۔ تو جس کا نا ماں نے بہت تکلیف ماں کو ہوئی، بہت اس نے یعنی کہ وہ جا کے کلثوم کے پاس روئی ہے کہ اس طرح سے میری بیٹی نے کیا ہے، عمرہ کر کے آئی ہے، نہیں کوئی میرے لیے جائے نماز لائی، نہیں کوئی، یعنی کہ اپنا والا رشتہ کوئی نہیں نبھایا اس بیٹی میری نے، اور نواسی بھی مجھے ملنے نہیں آئی، نواسی عمرہ کر کے آئی ہے، مجھے ملنے نہیں آئی۔ تو یہ سن کے مجھے بڑی تکلیف ہوئی کہ یہ اتنے قریبی رشتے ہیں، شاید ہم ان کو نہیں پیار کیا، یعنی ہم نے نہیں کیا ہوگا اپنی اولاد کو محبت، جو آج وہ ہم سے محبت نہیں کرتے، مگر ایسا نہیں ہے، ہم تو کرتے ہی کرتے ہیں، ہم بھی لاس کرتے ہیں، ہمیں کوئی اس وقت لاس نہیں ہوتا، ہمیں کوئی مطلب نہیں ہوتا اس وقت جب ان کو پیار کرتے ہیں ہم۔ جب تک ہمیں یعنی کہ ان سے مطلب ہوتا ہے نا، تب تک وہ زمانے کے ہاتھوں میں جا چکے ہوتے ہیں۔ جب یعنی کہ واقعی جب ہمیں ان سے کوئی کام ہوتا ہے، لالچ ہوتا ہے، تو وہ پھر اتنی دیر کو وہ یعنی کہ ہو جاتی ہیں کہ اب ہم تو ماں باپ کو کوئی لاس نہیں دینے والے، یعنی کہ کسی طرح کا فائدہ نہیں دینے والے۔
कि हमें कहीं फायदा ना कोई देना पड़ जाए, वो हो जाते साइड पे। तो ये रिश्ता इस तरह से कश में चल के, तो मैं आप लोगों को कहना चाह रही थी कि इस रिश्ते को हम मजबूत करें, अपने औलाद के रिश्ते को मजबूत करें। इनकी यानी कि हम कोशिश करें कि जो तो हमने पहले दिन से जिस तरह की उनको आदत डाली है, उस आदत पे हम कायम रहें। कभी तो हम यहाँ पे बैठा लेते हैं, कभी हम यहाँ पे करा देते हैं, तो ऐसे ना करें। या तो उनको पहले शुरू से फ्री करें ही ना। अगर आप लोगों ने फ्री कर ही लिया है तो फिर उनकी भी माने, फिर उनका भी कहना माने, फिर उनकी भी बातें माने, जायज़ न जायज़ माने, फिर जाहिर सी बात है। क्योंकि जब जिस तरह की आपने उनके साथ परवरिश उनकी की है तो उन्होंने तो वो करवाना ही करवाना। और बाकी तो दौर भी ऐसा। आपको बच्चों में फर्क क्या आता है, बच्चे समझते हैं कि एक ही बात अगर आपने मान ली है ना, तो दूसरा ये समझेगा कि उसको प्यार माँ या बाप यानी कि ज्यादा करते हैं, मुझे प्यार कम करते हैं। आजकल ये बड़ा ट्रेंड चल पड़ा है कि वो आपका लाडला है, मैं तो आपकी लाडली नहीं हूं। इस तरह की बातें कर करके ना माँ बाप को तकलीफ देते हैं। हालांकि औलाद सारी लाडली होती है, औलाद सारी प्यारी होती है, सभी को प्यारी होती है। जानवरों को इतनी प्यारी है, कुत्ते, बिल्लियां, चिड़ियां, कौवे, इनको सबको देखो अपने बच्चों के लिए ये क्या करते हैं। इनको कोई मतलब है उनसे? इन्होंने कोई कमाई खानी उनकी? तो मैं कह रही बच्चों, आप भी अगर किसी के कान में ये मेरी बात जाए, आप भी बेटे मोहब्बत का नजायज फायदा न उठाया करो। ठीक है, कभी एक की बात मान ली, कभी दूसरे की बात मान ली। माँ बाप मजबूर होता है ना कभी कभी, यानी कि उनकी मजबूरी ऐसी होती है कि वो दोनों की बात नहीं मान सकते। तो आप लोगों ने खुदारा इस तरह से बातें करके माँ बाप को तकलीफ ना दिया करो। माँ बाप जो हो रहा है वो सतेला नहीं है, आपका सक्का माँ बाप होता है। आप समझते हो, जरा सी कोई आपको कह देता ना, ये तो हमने तो रूढ़ी से उठाई थी, हमें तो किसी की लेके पाली थी, तो आप लोगों को यकीन आ जाता है। हाय अल्लाह, इतना कच्चा आप लोगों का यकीन है कि आप माँ बाप को ही बदल जाते हो कि आपका माँ बाप ही नहीं ये। तो यही कहूंगी कि बच्चों को भी आप मोहब्बत दें और बच्चों को भी यकीन दिलाएं कि हम आपका माँ बाप है। अगर किसी मजबूरी के तहत हम आपकी बात नहीं मानते तो बच्चों समझा करो, आप भी, आप नजायज फायदा न उठाया करो, आप भी समझा करो। बच्चे मन के सच्चे, बच्चे बहुत प्यारे हैं, बच्चों को बहुत मोहब्बत दिया करें। मैं बार बार माँ बाप को कहती हूँ कि इनसे मोहब्बत करें, छोटों को भी शक ना करें। छोटे तो खुद मोहब्बत ले लेते हैं, छोटों पे आप सालगिरह कर करके उनकी फला शौक पूरे करके सारे पैसे उन पे लगा देते हो। जब उनका खुशी का वक्त आता है तब आप दिखाते हो आंखें उनको, तो वो समझते हैं ये हाँ वाकई हमारा माँ बाप सतेला है। तो खुदारा छोटों पे इतनी तवज्जो देने की जरूरत नहीं है। उनका खाना पीना ठीक रखे, उनको साफ सुथरा रखे, बस बात जो माननी होती है वो बड़ों की माननी होती है। ठीक है, तो इंशाल्लाह वीडियो लंबी हो गई है, तो फिर मिलते हैं ब्रेक के बाद किसी अच्छे से टॉपिक के साथ।